यूट्यूब पर व्यूज बढ़ाना ये जुमला एक ख्वाब भी है और एक चैलेंज भी। दुनिया में रोजाना लाखों लोग वीडियो अपलोड करते हैं, लेकिन इनमें चंद ही वीडियोस ऐसी होती हैं जो वायरल हो जाती हैं। क्यों? आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो तमाम राज, वो स्ट्रेटजीज, वो फार्मूला जिन्हें आप अपना कर आप भी अपने YouTube चैनल के व्यूज बढ़ा सकते हैं और अपनी वीडियोस को वायरल के करीब ले जा सकते हैं। सबसे पहले एक सच समझ लें, YouTube एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं, ये एक सर्च इंजन है। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सर्च इंजन। लोग YouTube पर क्या देखते हैं? जो उनकी ज़रूरत हो या जो उन्हें इंटरटेन करे या जो उन्हें सिखाए। इसलिए व्यूज बढ़ाने के लिए पहले ये समझें कि आपका कंटेंट किस मसले को हल करता है, आपकी वीडियो किस सवाल का जवाब देती है या कौन सी इंटरटेनमेंट देती है। जो लोग ये सवाल समझ लेते हैं वो YouTube पर कामयाब हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी वीडियोस को व्यूज मिले तो सबसे पहले नीच का इंतखाब करें। नीच वो कैटेगरी है जिसमें आप बार बार वीडियोस बनाएंगे। नीच वो कैटेगरी है जिसमें आप बार बार वीडियोस बनाएंगे। कुछ बेहतरीन नीचेस ये हैं: टेक्नोलॉजी, एविएशन, फेसलेस डॉक्यूमेंट्रीज, एनिमेशन, स्टोरी टेलिंग, न्यूज़ अपडेट्स, इंफॉर्मेशन, फूड रिव्यूज, शॉर्ट्स कंटेंट। जब आप बार बार एक ही किस्म का कंटेंट बनाते हैं, YouTube आपको इसी नीच के लोगों तक पहुंचाता है। यही असल ग्रोथ का आगाज है। YouTube पर व्यूज लेने का पहला दरवाजा टाइटल और थंबनेल है। दुनिया की बेहतरीन वीडियो भी अगर टाइटल अच्छा ना हो या थंबनेल कमजोर हो तो कोई नहीं देखेगा। टाइटल ऐसा बनाएं जो सवाल पैदा करे, जज्बात जगाए, क्यूरियोसिटी बढ़ाए, सच में नजर आए। ये हकीकत किसी ने नहीं बताई, आप ये गलती कर रहे हैं।
Top 5 secrets they never tell you. اس قسم کے فقرات بولنے سے آپ کی ویڈیو آگے جا سکتی ہے۔ تھمبنیل میں یہ 3 چیزیں ضرور ایڈ کریں۔ بڑا فونٹ لکھیں، صاف تصویر ہو، کنٹراسٹنگ کلرز ہوں۔ اگر آپ نے یہ 3 چیزیں صحیح کر لی تو کلک تھرو ریٹ بڑھ جائے گا اور یوں ویوز بھی بڑھیں گے۔ یوٹیوب پر کامیابی کا اصل کھیل ریٹینشن ہے۔ اگر لوگ آپ کی ویڈیو کے پہلے 10 سیکنڈ دیکھ کر چھوڑ دیں تو آپ کی ویڈیو مر گئی۔ پہلے 10 سیکنڈ میں سیدھا بنیادی بات شروع کریں، کوئی اسٹرانگ ہک بولیں، ڈرامے بازی نہ کریں، سیدھا کنٹینٹ دیں، آواز صاف، ویژول تیز، ایڈیٹنگ سادہ ہو۔ جو ویڈیو آغاز میں پکڑ لے وہ آخر تک پکڑ کر رکھتی ہے۔ روزانہ اپنی ویڈیوز اپلوڈ نہ کریں، مستقل اپلوڈ کریں۔ ہر دن ویڈیو مار دیتی ہے، لیکن ہفتے میں 2 یا 3 ویڈیوز بہترین ہیں۔ ویڈیوز کے اندر ویڈیوز کو پروموٹ کریں۔ یوٹیوب الگورتھم اینڈ اسکرین کارڈز کو سگنلز دیتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں پنڈ میسج ضرور لکھیں، یہ انگیجمنٹ کو بڑھاتا ہے۔ واچ ٹائم کا سب سے بڑا ہتھیار کون سا ہے؟ واچ ٹائم کا سب سے بڑا ہتھیار لمبی ویڈیو بنانا، معلوماتی ویڈیوز، کہانیاں سب سے زیادہ وقت رکھتی ہیں۔ اپنی ویڈیو کو فیس بک، واٹس ایپ پر شیئر کریں۔ شروع کے 100 ویوز بہت ضروری ہوتے ہیں۔ آڈینس ریٹینشن گراف روز دیکھیں۔ جہاں لوگ ویڈیو چھوڑتے ہیں وہاں اگلی ویڈیو میں بہتری لائیں۔ یوٹیوب شارٹس سے ٹریفک لائیں۔ شارٹس سب سے بہترین طریقہ ہے نئے لوگوں تک پہنچنے کا۔ شارٹ میں کریوسٹی بیسڈ کنٹینٹ بہترین چلتا ہے۔